फोटोग्राफी का जुनून इतना सर चढ़कर बोल रहा था कि उन्होंने अपनी बाइक सेल कर दी, छोटे लेवल पर फोटोग्राफी की। लेकिन आज माशाल्लाह पाकिस्तान और पंजाब के कल्चर को प्रमोट करते हैं। नेज़ाबाजी की जो पिक्चर है वहाँ पर जाके पंजाबी कल्चर को प्रमोट करते हैं। मैं पहले मोबाइल से फ़ोटोग्राफी करता था, फिर मुझे ना कैमरा लेने का शौक़ था। फिर वालिद साहब मुतमिन नहीं होते थे इस बात पे, अपना 125 मोटरसाइकिल बेच दिया। मतलब फ़ोटोग्राफी इनकी करते करते घोड़ों से मोहब्बत हो गई। फिर घुड़सवारों ने मुझे मेरे काम को सराहा, फिर मेरा इस काम में जुनून और ज़्यादा बढ़ा। वहाँ से मैंने उनकी फ़ोटो बनाई, वो मतलब कि फ़ोटो इतनी अट्रैक्टिव आई, घोड़े के चारों पाँव ज़मीन से ऊपर थे और इधर सारी मट्टी उड़ रही थी इधर उधर से, तो वो पिक्चर्स मेरी काफ़ी वायरल हुई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान असलम मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ ऐसे नौजवान के साथ जिसको फ़ोटोग्राफी के जुनून ने इतना मजबूर किया, फ़ोटोग्राफी का जुनून इतना सर चढ़कर बोल रहा था कि उन्होंने अपनी बाइक सेल कर दी। बाइक सेल करके एक स्टिल कैमरा लिया, फ़ोटोग्राफी की, छोटे लेवल पर फ़ोटोग्राफी की। लेकिन आज माशाल्लाह पाकिस्तान और पंजाब के कल्चर को प्रमोट करते हैं। नेज़ाबाजी के जो मुकाबले होते हैं आपने देखा होगा घोड़ों पर, या आप मेरे साथ देख सकते हैं पिक्चर भी एक पड़ी हुई है। इस वहाँ पर जाते हैं, नेज़ाबाजी की जो पिक्चर है वहाँ पर जाके पंजाबी कल्चर को प्रमोट करते हैं और पाकिस्तान में इनका नाम है और पंजाब कौंसिल की तरफ से इन्हें अवार्ड से नवाजा भी गया है। आइन से गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं कि ये सारा सफ़र इन्होंने किस तरह तय किया। सर क्या नाम है? हसन नवाज। हसन भाई, मुझे ये बताएं कि फ़ोटोग्राफी का जुनून आपके जहन पर इतना मंडलाया कि आपने अपनी बाइक सेल कर दी, सारा माजरा क्या? और आज पंजाब कौंसिल की तरफ से आपको अवार्ड से नवाजा गया, वो सारा वहाँ से लेकर बाइक से लेकर और अवार्ड तक की सक्सेस किस तरह? सर ये मुझे ना 2016 में फ़ोटोग्राफी का शौक़ था। मैं पहले मोबाइल से फ़ोटोग्राफी करता था, फिर मुझे ना कैमरे का क्रेज़ था कि कैमरा मैं लूँ। फिर मैंने वालिद साहब से रिक्वेस्ट की कि मुझे कैमरा लेके दें। वालिद साहब ने मना किया कि ये चीज़ मतलब कि मुझे नहीं लगती कोई इसमें से अर्निंग होगी या कोई चीज़ इस तरह के हमारे ये फ़ायदे के लिए होगी। अच्छा, ये वालिद साहब ने जो आपको जुमले बोले थे वो फाइनेंशियली बोले थे कि हम मतलब पैसों की वजह से, या क्या माजरा? नहीं, वो इस चीज़ में मुझे उनको इंटरेस्ट नहीं था ना, उनको इस चीज़ का आइडिया नहीं था कि ये जो प्रोफेशन है, ये फ़ोटोग्राफी, ये किस लेवल का काम है और इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। बाकी तो उन्होंने मुझे हर मामलात में सपोर्ट किया है, जब जो भी मैंने कहा है उन्होंने मना नहीं किया। तो बाकी ये 2016 में मैंने मोबाइल से फ़ोटोग्राफी शुरू की, फिर मुझे ना कैमरा लेने का शौक़ था। फिर वालिद साहब मुतमिन नहीं होते थे इस बात पे, फिर मैंने वो अपना 125 मोटरसाइकिल बेच दिया। घर नहीं पता लगा आपके वालिद साहब? नहीं, वो मैं जब आया तो उनको पता तो चला, उन्होंने काफ़ी डांटा, लेकिन फिर 1-2 दिन में ठीक हो गए। उन्होंने कहा कि इन्होंने जो कर दिया अब तो हो गया। वो मैं कैमरा एक लेके आया, मतलब कि अच्छा कैमरा था, उसके साथ जूमिंग लेंस लगा हुआ था। मुझे ज़्यादा शौक़ था ये नेज़ाबाजी की फ़ोटोग्राफी करने का, पंजाब के कल्चर को प्रमोट। ये पंजाब का कल्चर है और वैसे भी ये बाबरकत खेल है। ये मतलब कि मुझे खुद ये मतलब फ़ोटोग्राफी इनकी करते करते घोड़ों से मोहब्बत हो गई। फिर ये मैंने काम छोड़ा नहीं, फिर मैंने इसमें 2-3 साल लगाया, फ़ोटोग्राफी करता रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने उस मेहनत का मुझे अजर दिया। मैं फिर प्रमोट हुआ, फिर घुड़सवारों ने मुझे मेरे काम को सराहा, फिर मेरा इस काम में जुनून और ज़्यादा बढ़ा। अच्छा, आपने सबसे पहले फ़ोटोग्राफी का जो स्टार्टअप था वो कहाँ से लिया? किसकी फ़ोटो स्टिल की, खींची, फिर उसके बाद एडिट की, क्या माजरा? वो मेरे गांव के साथ एक मेला लगा था, वहाँ पे मैं गया, वहाँ पे मैंने एक पिक्चर्स क्लिक की, एक घोड़ा सवार की, ने बड़ा अच्छे तरीके से घोड़ा दौड़ाया, स्टाइल अच्छा लगाया। उसके बाद वो पिक्चर्स मेरी बड़ी वायरल हुई। पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में? नहीं, वो मतलब फेसबुक पे मैंने लगाई, काफ़ी लोगों ने तारीफ़ की, वो मतलब उन्होंने हौसला अफजाई की और मुझे लगा कि मैं जो काम कर रहा हूँ, काम लोग पसंद कर रहे हैं, तो मुझे और अच्छे से करना चाहिए, मतलब हौसला अफजाई हो रही थी ना मेरी। बिल्कुल, लोग लाइक करते हैं, आपको फॉलो करते हैं तो बड़ा एक दिल को हौसला भी मिलता है और अच्छा भी लगता है कि यार मेरे काम को लोग पसंद कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। कोशिश यही थी कि एक यूनिक चीज़ की जाए। जी, मैंने हमेशा से नेज़ाबाजी की जो फ़ोटोग्राफी की, मैंने जिस तरीके से उसको कैप्चर किया, मैंने दूसरे फ़ोटोग्राफ़र से हट के उसको कैप्चर किया। हर बंदे का एक माइंड स्किल अपना होता है। मैंने जो फ़ोटोग्राफी की है ना, उसमें मैंने साइडों से कवर किया है। जब घोड़ा सवार साइड से मतलब घोड़ा दौड़ाता है उसको साइड से कैप्चर किया है,
اس کو سٹارٹ پوائنٹ سے کیپچر کیا ہے. جب وہ قلعے میں نیزہ مارتے ہیں تب میں نے کیپچر کیا. یہ سارے کچھ اس میں کچھ چیزیں ہیں جو سارے فوٹوگرافر کر رہے ہیں, لیکن میں نے کچھ منفرد کرنے کی کوشش کی. اچھا, آپ کے ناظرین سائٹ پہ آپ فوٹیج دیکھ رہے ہیں, یہ چل رہی ہیں کہ ایک چیز کو اسٹل اور مینول کیمرے کو یہ کلک کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. انہوں نے جب نیزہ دیکھیں کہ جب وہ اس کے اندر وہ لکڑی جو چھوٹا سا ٹکڑا نیچے رکھا ہوتا ہے اس کے اوپر جب نیزہ مارتے ہیں تو وہ بھی کلک ان کے پاس ہے, اور وہاں سے جب گھوڑا دوڑتا ہے اور اس نیزے سے جو مٹی اٹھتی ہے وہ مٹی بھی کلک ہے. ناظرین, یہ چیزیں بڑا ایک مطلب کہ اس چیز کو کیپچر کرنا ایک بڑا مشکل کام ہے. میں کہتا ہوں کہ مٹی آپ پتہ جب اٹھ رہی ہے تو اس کو کیپچر کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیے, پاکستان میں اور بھی ہیں جو نیزہ بازی کی فوٹوگرافی کرتے ہیں, لیکن اللہ نے آپ کو زیادہ عزت سے نوازا ہے, آپ جاتے ہیں جہاں پر بھی مقابلہ ہو آپ مدعو ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ صرف شہرت جو آپ نے کام پہلے جو اسٹیل کیا تھا وہی؟ جی, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے بتایا کہ میں نے اس کام میں تقریباً ابھی 2024 چل رہا ہے, میں نے 2016 میں کام سٹارٹ کیا, لیکن 2018 میں میں نے کیمرہ لیا. اب دیکھیں 2018 سے 24 تک 6 سال کا عرصہ ہے. یہ 6 سالوں میں اللہ پاک نے میری محنت کا جو اجر دیا, وہ ایک دن ایسا آنا تھا جب میں نے پروموٹ ہونا تھا. الحمدللہ مجھے یہ گھوڑا سواری فیلڈ میں, یہ نیزہ بازی میں ہر بندہ ہی جانتا ہے. ان کی پکچرز کو میں نے اچھے طریقے سے کیپچر کر کے انہوں نے گھر کی اپنے گھر میں فریمنگ کروا کے لگوائی ہوئی. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کام کے لیے تھوڑا بہت ایجوکیشن ہونا کا بھی بڑا ضروری ہے. مینول کیمرہ انگلش ہوتی ہے اس میں لکھی, آپ کی کوالیفیکیشن کی؟ جی, یہ جو فوٹوگرافی میں نے سٹارٹ کی نا جب, تو پھر میری زیادہ توجہ اس کی طرف ہوتی تھی. پھر میں نے اسٹڈی کو درمیان میں پینڈنگ کر دیا, میں نے ایف اے کیا, اس کے بعد اسٹڈی میں نے چھوڑ دی. لیکن وہ جب جو بندہ ایف اے پڑھا ہوتا ہے اس کو تھوڑی بہت سمجھ تو ہوتی ہے نا. پھر میں یہ کیمرہ وغیرہ چلا لیتا ہوں, سارے فیچرز مجھے آتے ہیں کیمرے کے. آپ کی پکچر بڑی وائرل ہے, نیزہ بازی کی پکچر آپ کی سوشل میڈیا پہ بڑی برانڈڈ ہے. کوئی نامور شخص ہے پاکستان کے نیزہ باز جو ہیں, بڑے بڑے نام ہیں, ان کی آپ نے پکچریں کیپچر کی ہے؟ ایک میں نے فوٹو بنائی تھی چمن عباس میں, جو انہوں نے مطلب کہ فرسٹ دفعہ لگوایا تھا نا جشن چمن عباس. وہ ادھر ایک گراؤنڈ نیا بنایا گیا, وہاں پہ ایک میلہ لگا, وہاں پہ مجھے انوائٹڈ کیا گیا. اس میں جا کے میں نے جو پکچرز کلک کی وہ فرحان افضل کانجو صاحب تھے, وہ بہاولپور سے. وہاں سے میں نے ان کی فوٹو بنائی. وہ مطلب کہ فوٹو اتنی اٹریکٹیو آئی, گھوڑے کے چاروں پاؤں زمین سے اوپر تھے اور ادھر ساری مٹی اڑ رہی تھی ادھر ادھر سے. تو وہ پکچرز میری کافی وائرل ہوئی. تو اس کے بعد میری ایک وش تھی دل کی کہ میں سلطان بہادر عزیز صاحب کی پکچرز بناؤں. ہاں, میں قدرتی ایگریکلچر یونیورسٹی میں گیا تو وہاں پہ سلطان بہادر عزیز صاحب موجود تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی, میں نے ان کی پکچرز کلک کی, ہر بندے نے داد دی, بہت ہائی لیول کی پکچرز کلک کی میں نے. انہوں نے پھر ایوارڈ وہیں پہ ملا؟ جی, وہ سلطان محمد علی صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے, وہ اسٹیج پہ موجود تھے. جب لاسٹ پہ ایونٹس ختم ہوا تو وہاں پہ مجھے سلطان محمد علی صاحب نے گولڈ میڈل سے نوازا, اور میری ایک وش تھی کہ میں ان سے ملوں. تو اب اللہ پاک کے رنگ دیکھیں نا کہ میری وش تھی ملنے کی, لیکن وہ ان کے ہاتھوں ہی مجھے میڈل مل گیا. آپ کے جو آئیڈیل ہوں, جس کو آپ پسند کرتے ہوں, ان کے ہاتھوں آپ کو اعزاز ڈگری بھی مل جائے تو بڑا, اس سے بڑا آپ کے لیے اعزاز کی کیا بات ہوگی. اچھا, وہ جو پنجاب کونسل کے لیول پر جو وہ پروگرام ہوا تھا اس میں آل پاکستان آئے تھے؟ نہیں, اس میں مطلب کہ کھلی عام, مطلب کہ انہوں نے کہا تھا کہ کوئی بھی بندہ شمولیت کر سکتا ہے. اس میں تقریباً کچھ لوگوں کو شاید نہیں پتہ چلا ہوگا, کچھ لوگوں کو پتہ چلا. یہ 90 سے پلس لوگ تھے ہم وہاں پہ, کافی اچھے, میں سب کو جانتا ہوں, کافی اچھے لوگوں نے اس میں حصہ لیا. لیکن مطلب کہ میری 3rd پوزیشن آئی. اب 90 پلس لوگوں میں سے 3rd پوزیشن آنا یہ بھی اعزاز کی بات ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی وہاں پر جو پکچر آپ کو جس پوزیشن پہ جس پہ لے کے آئی تھی, وہ پکچر کون سی تھی؟ وہ پکچر تھی, وہ آپ کے لاہور کے بھائی ہیں, وہ عمر فاروق ڈگیا صاحب. تو ان کی پکچرز میں نے لی تھی. انہوں نے عربی بریڈ کا گھوڑا تھا, وہ سائڈ سے ہی میں نے پکچرز, اس کے بھی پاؤں زمین سے سارے اوپر تھے. وہ سائڈ سے پکچر اٹریکٹیو تصویر تھی. وہ جج نے فیصلہ جو کرنا تھا اس کو جو نظر آ رہا تھا وہ سب کو ہی آ رہا تھا. تو اس نے جو مجھے 3rd پوزیشن دی, میں مطلب کہ اپنے اس اعزاز کو بڑا خوشی سمجھتا ہوں. ناظرین, اس سائٹ پر وہ پکچر بھی چل رہی ہے جس کی وجہ سے آج ان کو 3rd پوزیشن سے اور پورے آل پاکستان سے فوٹوگرافر آئے تھے. وہاں پر ان کی 3rd پوزیشن تھی. فوٹوگرافی کے حوالے سے لڑکوں کا بڑا جنون ہوتا ہے. ینگ جنریشن فوٹوگرافی کرنے کے لیے بڑے بےتاب ہوتے ہیں, کیمرہ لیتے ہیں, پھر ایڈیٹنگ کرتے ہیں, یہ وہ بڑے معاملات ہوتے ہیں, بڑا ایک جنون ہوتا ہے ان کو. ان کو اینڈ پہ کیا میسیج دینا چاہیں کہ فوٹوگرافی کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں؟
जी, सबसे पहले तो कुछ मेरे दोस्त हैं जो आईफोन से फ़ोटोग्राफी कर रहे हैं। ये आईफोन एक मतलब ठीक है उसका कैमरा, लेकिन हमें मतलब कि कैमरे से फ़ोटोग्राफी करनी चाहिए। ख़ासकर ये जो नेज़ाबाजी की फ़ोटोग्राफी है, ये कैमरा इसके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एहतियात इंसान अपनी जान की करे फिर ये फ़ोटोग्राफी है। जब बंदे के पास कोई थोड़ा सा टाइम हो ना, ये बंदे को माइंड को सुकून देती है फ़ोटोग्राफी। खुदा की बनाई हुई इन चीज़ों को हमें कैप्चर करना चाहिए, और ये पिक्चर्स को हमें एक मेमोरी के तौर पे अपने मोबाइल में या कैमरे में सेव करना चाहिए। जी, तो नाज़रीन, आपने हसन भाई की कहानी उन्हीं की ज़ुबानी जानी कि ये किस तरह सक्सेस हुई, बाइक बेची, घर वाले नहीं मुतमईन थे, घर वाले क्या ही नहीं रहे थे कि आप इस काम में जाएं, ना एग्री थे, ना इनके वालिद साहब एग्री थे। घर वालों से चोरी बाइक बेची, और आज मैं कहता हूँ पाकिस्तान में बड़ा नाम है इनका। नेज़ाबाजी का जहाँ पे कंपटीशन हो वहाँ पे हसन ना हो, वो नेज़ाबाजी का कंपटीशन मैं कहता हूँ हो ही नहीं सकता। आप इनके बारे में क्या कहना चाहते हैं? अपनी कीमती राय का इज़हार करें। इसी के साथ अपने मेज़बान असलम मूसा के इजाज़त दे और देखते रहे न्यूज़ अलर्ट।